हेलो पुष्कला, पुष्कला मैं कल श्रीलंका वापस जा रही हूँ इब्राहिम। कल? इतनी जल्दी? किस वक्त जा रही हो पुष्कला? किसी भी वक्त। तुम चाहती हो कि मैं सारा दिन एयरपोर्ट पे तुम्हारा इंतजार करता रहूं? नहीं, मैं चाहती हूँ तुम पीटर एंड तक मौजूद ना रहो। मैं तुम्हारे सामने रुखसत नहीं होना चाहती इब्राहिम। पुष्कला, आखिरी बात। नहीं इब्राहिम, हर आखिरी बार से एक और आखिरी बार निकल आती है। इसका कुछ फायदा नहीं है। पुष्कला, मैं एयरपोर्ट पे तुमसे नहीं मिलूंगा। मैं जंगल के पास खड़ा रहूंगा, ठीक है? नहीं इब्राहिम, मैं वापस जाना चाहती हूँ अपने पापा के पास। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। साइमा को बता देना कि मैं उसे हमेशा याद रखूँ, हमेशा। तुम्हें साइमा अच्छी लगती है कि इब्राहिम? जब तक साइमा से नहीं मिली थी तुम अच्छे लगते थे, मगर अब साइमा अच्छी लगती है। पुष्कला, प्लीज डोंट आस्क एनी मोर क्वेश्चंस इब्राहिम। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। क्लॉक टावर को मेरा सलाम, बुलंदा साहब को भी मेरा सलाम देना। तुम्हारी आंखों का रंग अब भी ब्राउन है इब्राहिम। हाँ, मैं समझी इतना अरसा गुजर गया, रंग तो जरूर बदल गया। अम्मी जान, अब्बा जी किधर हैं? क्यों खैर है? अजीब बात करती है। मैं आपसे पूछ रहा हूँ, अब्बा जी कहाँ हैं? आप मेरी खैरियत पूछ रही हैं? अपने कमरे में नहीं है? नहीं है वहाँ पे। आप मैंने मेहंदी लगा ली सर में। खाला फिरोजा, आपने अब्बा जी को तो नहीं देखा? अभी यहाँ थे अपने भाईजान के साथ। खैरियत तो है? इब्राहिम, इब्राहिम बेटा क्या बात है? ये हजरत हाजी साहब ने फरमाया नवाज भाई। हजरत हाजी साहब रहमतुल्लाह अलैह जी, उनकी तो शान ही कुछ और सुभान थी। अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान। क्या बात, वाह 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 वाह। अब्बा जी, अब्बा जी। हाँ बेटे। अब्बा जी, हमसे फैक्ट्री में एक बहुत बड़ी भूल हो गई है। क्यों? क्या हुआ? शायद आपको भी इस बात का इल्म नहीं, लेकिन मैं तो परेशान हो गया हूँ। बेटे तो आखिर हुआ क्या है? तुम इतने घबराए हुए क्यों? वो दरअसल मैं आज अपने अकाउंट्स की बुक्स और लेजर्स चेक कर रहा था। हमारे अकाउंटेंट ने अकाउंट्स में बहुत बड़ा घपला कर दिया। मंजूर ने? जी। देखा, मैं ना कहती थी ये मंजूर एक न एक दिन कोई गुल खिलाएगा। उसकी तो शक्ल ही ऐसी। और तुम कुछ देर खामोश नहीं रह सकती? पहले पूरी बातों सुन लेने दो। हाँ बेटे, क्या हुआ है? मैंने 8 के 8 अकाउंट्स चेक किए हैं। मेरी तो रूह फना हो गई है अब्बा जी। बेटे चेक बुकें तो तुम्हारे पास होती हैं। अंडर लॉक एंड की नहीं रखते इब्राहिम बेटे? जी हाँ, अंडर लॉक एंड की तो रखता हूँ, लेकिन हमारे अकाउंट्स के बैलेंस के अंदर फर्क आ रहा है। बैलेंस के अंदर फर्क आ रहा है? ये तुम कह क्या रहे हो? अब्बा जी, उन अकाउंट्स में सूद जमा है, सूद। अच्छा अच्छा, लाहौल वला कुव्वत। मैं तो घबरा गया कि पता नहीं कोई बहुत बड़ा खुदा ना खास्ता फ्रॉड हो गया है। मैंने मंजूर से पूछा कि कब से हो रहा है, तो वो कहने लगा हमेशा से इसी तरह था। वो तो भाई इसमें परेशान होने की क्या बात है मियां? मैंने कहा कि खुदा ना खास्ता अब्बा जी को तो नहीं पता। कहने लगा उन्हें पता है। मैंने कहा ये मुमकिन नहीं हो सकता, तो फिर वो खामोश हो गया। अकाउंट नंबर 980 के अंदर 27,000 रुपए का सूद जमा है बाजी, और 570 में 90,000 से ज्यादा का सूद है। सिर्फ चलंत अकाउंट में सूद नहीं है, क्योंकि वो करंट अकाउंट है। वो बेटा बात ये है कि तिजारत में तो सूद लेने के बगैर देने के बगैर काम ही नहीं चलता। लेकिन मामू जान, ये हराम है। तजारत हो या ना तजारत, हम तो नहीं ले सकते किसी भी सूरत में। बेशक हम तो नहीं ले सकते, लेकिन
ساری دنیا سکڑ کر اس وقت ایک مختصر سی آبادی کی شکل اختیار کر گئی ہے. دوسرے ممالک لیتے بھی ہیں اور دیتے بھی ہیں، اور ہمارے کاروبار بھی ان سے بندھے ہوئے ہیں. اس لیے مجبوری ہے. ہاں بیٹا، بس مجبوری ہی تو ہے جو اس لعنت میں پھنسے ہوئے ہیں. ورنہ تم خود سوچو، بھلا کس مسلمان کا دل چاہے گا خدا کی نافرمانی کرنے کو؟ جی آپ بیٹے، یہ سسٹم ہی ایسا ہے، ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، ہم سب من حیث القوم مجبور ہیں. اے میرے باپ، پھر تو میں دیکھتا ہوں کہ آپ کی تمام قوم گمراہی میں ہے. اصل میں اگر یہ سسٹم تبدیل ہو جائے ابراہیم بیٹے، تو پھر ہر شخص اس لعنت سے چھٹکارا حاصل کر سکتا ہے. اگر سسٹم کھانے پینے ایٹنگ ڈرنکنگ میں مبتلا ہو تو آپ اپنا روزہ توڑ دیں گے؟ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ ہم کیوں توڑیں اپنا روزہ؟ اگر سسٹم شرک میں مبتلا ہو تو آپ اپنے خدائے واحد کو چھوڑ کر کسی اور کو اپنا معبود بنا لیں گے؟ نعوذ باللہ بیٹے، نعوذ باللہ. تم کیسی باتیں کرو؟ نہیں بیٹے، دیکھو بات ایسی نہیں ہے. بات ایسی نہیں بیٹے کہ مجبوری ہے، لاچاری ہے. دیکھو نا، ہم انٹرنیشنل ٹریڈ میں دوسروں کے ساتھ برابر کے شریک ہیں، اور جیسا کہ ان کا اور ان کے، لیکن میں نہیں ڈرتا ان سے جن کو آپ شریک کرتے ہیں اس کا. بیٹے، میں تمہارے جذبے سے بہت خوش ہوا ہوں. اب تو خدا کے فضل سے نواز بھائی، آپ کا بھانجا صبح شام 2 وقت قرآن کی تلاوت کرتا ہے. عمر دراز ہو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، نور بھی تو آ جائے چہرے پر. آپ کی مہربانی خالہ جان، لیکن مجھے تو یہ نظر آ رہا ہے کہ ہم سب ایک بہت بڑے عذاب میں جکڑے جانے والے ہیں. مجھے تو آج تک پتہ ہی نہیں تھا کہ ہم کیا کھا رہے ہیں. خیر، ابھی تک کچھ نہیں بگڑا ابا جان، اس میں معافی کی گنجائش ہے. میں آج ہی اپنا اکاؤنٹ کرنٹ اکاؤنٹ میں تبدیل کر رہا ہوں. اس سے کیا فرق پڑے گا؟ کرنٹ اکاؤنٹ میں سود نہیں ہوتا ابا جی، سود نہیں ہوتا. لیکن بیٹے، ایک تم سود نہیں لو گے تو اس سے سسٹم تو تبدیل نہیں ہو جائے گا. بھائی روپیہ تو بینک ہی میں رہے گا، اور ساری دنیا میں بینک سودی پہ چل رہے ہیں. یہ تو ان کا بزنس ہے. یہ آپ کے سسٹم کا فلسفہ بھی میری سمجھ میں نہیں آیا. اس دن بھی آپ کی بات بھی سمجھ میں نہیں آئی تھی کہ 1-2 کی مدد سے کیا فائدہ جب تک کہ پورا سسٹم نہ بدل دیا جائے. دیکھو نا، 1-2 لوگوں کی مدد سے پھٹکل کوئی فائدہ نہیں ہوتا ابراہیم بیٹے. یہ تو سارا نظام ہی تبدیل ہونا چاہیے تاکہ سب کا بھلا ہو ایک ساتھ. یہ بھی عجیب بہانہ ہے مامو جان کہ جب تک پورا سسٹم نہ بدل جائے 1-2 کی مدد سے کیا فائدہ، کہ جب تک پورے معاشرے میں میڈیکل ٹریٹمنٹ نہ پھیل جائے آپ ایک آدھا مریض کا علاج نہیں کریں گے، اس کی تیمارداری نہیں کریں گے. بیٹے، نظام کی تبدیلی انتہائی ضروری بنیاد ہے. اس کے بغیر قومیں ترقی نہیں کرتی. لیکن دیکھو نا، نظام کو تبدیل کرنا حکومتوں کا کام ہے، ہم جیسے اکا دکا لوگوں کا تو نہیں ہے. بالکل جی، بالکل. اور پھر یہ سود بھی تو نہیں جسے تم سود سمجھ رہے ہو. یہ تو ایک طرح کا گویا منافع ہے، ایک ٹریڈ ہے. آج سے 1400 سال پہلے بھی لوگ یہی کہتے تھے کہ تجارت بھی سود جیسی چیز ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے تجارت کو حلال قرار دیا اور سود کو حرام. اور پھر جسے رب کی طرف سے نصیحت پہنچی اور وہ باز آ گیا تو اب تک جو وہ لے چکا تھا وہ اس کا رہا، اور اس کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے. اور پھر بھی جو سود لے گا اور باز نہیں آئے گا وہ لوگ دوزخی ہیں اور ہمیشہ ایسے ہی رہیں گے. بہت چھوٹ مل رہی ہے ابا جی. 2.25 لاکھ کی رقم مختلف کھاتوں میں ہماری رہی. معافی مانگ لیں گے کہ نصیحت ہمیں اب پہنچی ہے، آئندہ کبھی نہیں کریں گے. میں یہ رقم آج ہی کرنٹ اکاؤنٹ میں رکھوا رہا ہوں. اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا بیٹے. معاشرے میں جو گن موجود ہے وہ دستور و اسی طرح موجود رہے گی. ساری دنیا کے سسٹم تو تبدیل نہیں ہو جائے گا.
तुम्हारे इस इकदाम से माशरे को कोई फायदा नहीं पहुंचेगा और हमारा नुकसान हो जाएगा। तो आप इसे तर्क नहीं करेंगे, सीज फायर नहीं करेंगे खुदा के साथ? बेटे वो दरअसल मजबूरी है बेटे, लाचारी है। भला कौन शौक से लेता है, किसको ख्वाहिश है? लेकिन बेटे ये चक्कर ही ऐसा है, जब तक ये सिस्टम सारी दुनिया से खत्म नहीं होता हम इस लानती चक्कर से फंसे हुए हैं। बामर मजबूरी भाईजान, बामर मजबूरी, वरना किसका दिल चाहता है हराम खाने को और खिलाने को? तुम्हारे जैसे मासूम और पाक बच्चों को, अपनी औलाद को। आप लोग वाकई बहुत मजबूर और बेबस हैं। अल्लाह आप पर अपना रहम करे। ये लीजिए अब्बा जी अपनी फैक्ट्री की चाबियां। मुझे अफसोस है कि मैं आप सबके साथ मिलकर अल्लाह और उसके रसूल के साथ मजीद जंग न कर सकूंगा। ये तू क्या कह रहा है? मैंने मुतवज्जो कर लिया अपना रुख उसकी तरफ जिसने बनाए आसमान और जमीन, और मैं नहीं शिर्क करने वालों में से। तो तुम हमें को मुश्रिक समझते हो? अगर तुम खुदा के अलावा किसी और चीज पर तकिया किए हो और उसी को अपना वसीला समझते हो तो बेशक तुम गुमराहों में से हो। तुम समझते हो कि तुम ऐसी गीदड़ भपकियां देकर तुम मुझे खौफजदा कर लोगे? इसे समझाओ नवाज, मोहब्बत से समझाओ। अरे क्या खास मोहब्बत से समझाओ? जिसको किसी बात की इल्म नहीं उसको समझाने का फायदा? ऐ मेरे बाप, अहाता कर लिया मेरे रब के इल्म ने उन सब चीजों का, तुम अब भी नहीं सोचते। वो अलीम मुतलक है और यही उसका हुक्म है। खुदा हाफिज़ भजन। इसे रोके मिर्दस। जाए इस कामर के बच्चे को। इब्राहिम को रोकिए। तो अभी ठोकरे खाएगा, भूखा मरेगा तो खुद अपने ठिकाने आ जाएगी। इब्राहिम को रोकिए, नवाज भाई रोकिए। हाथ होकर अपनी जगह से हिला। बहुत देखे मैंने ऐसे मादर पिता आजाद। मैं ये आजकल की नई नस्ल है ही ऐसी। दफा हो जाओ, चलो निकल जाओ।